कुरैशी ने मुझे भेजा है चंद पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करने के लिए। मुख्तसर गुफ्तगू करूंगी लेकिन प्लीज़ गौर से सुनिएगा। पहली बात, जैसे कि पहले मेरे से पहले फरमाया अलीमा बीबी ने, स्टेट अपॉइंटेड काउंसिल्स, जब हमारे अपने लॉयर्स प्रेजेंट थे उनको पहले अंदर आने नहीं दिया, हमने शोर मचाया, काफ़ी ताख़ीर के बाद वो अंदर आए। उसके बावजूद जज साहब ने फरमाया कि जो स्टेट अपॉइंटेड डिफेंस काउंसिल है यही जिरा करेगी और यही आपको डिफेंस आपका करेगी। पहली बात ना डिफेंस स्टेट अपॉइंटेड डिफेंस काउंसिल को मेरे वालिद या खान साहब जानते हैं, ना उनसे कोई इनपुट ली गई है, ना कोई स्ट्रैटेजी डिस्कस की गई है, ना कोई उनकी मुलाकात या मीटिंग हुई है केस के पहले शुरू होने से पहले। पहली दफ़ा ये लॉयर्स आए हैं, कोई है कौन है फ़र्क नहीं पड़ता, उसमें मैं नहीं जाऊंगी, लेकिन उनसे मुशावरत का टाइम ही नहीं मिला तो ये फिर केस आगे कैसे चलाएंगे, सवाल उठता है और उठाना भी चाहिए है। एक लिस्ट दी गई डिफेंस काउंसिल्स की जिसमें से चूज करने का हक दिया जाता है अक्यूज्ड को, नहीं दिया। वो क्यों नहीं दिया, एक और सवाल बनता है। आगे चलते हैं। उसके बाद मेरे वालिद शाह साहब ने फरमाया कि अगर आप स्टेट अपॉइंटेड डिफेंस काउंसिल्स को ही मौका देना चाहते हैं तो मेरी उनसे बात नहीं हुई, मुझे मौका दीजिए, मैं जिरा करूंगा, मैं अपने आप को डिफेंड करूंगा। जज साहब ने फरमाया बिल्कुल मैं आपको इजाज़त दूंगा, लेकिन मौका ही ना आया। आगे चलते हैं। आप लोग तो खैर माशाल्लाह काफ़ी कवर करते हैं, आपने शायद पाकिस्तान की लीगल हिस्ट्री में ना इतना तेज़ी से केस चलता हुआ देखा होगा, ना कभी इस तरह से देखा होगा केस चलता जा रहा है, दौड़ लगी हुई है। अच्छा, अब कुछ जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो मैं आपके साथ डिस्कस करना चाहती हूँ। पहली बात, फॉरेन सेक्रेटरी पे आते हैं। फॉरेन सेक्रेटरी साहब की बात हुई एम्बेसडर असद मजीद से, जिसमें उन्होंने कैटेगोरिकली फरमाया कि मैं आपके साथ एक बहुत सेंसिटिव मैटर डिस्कस करना चाहता हूँ। उन्होंने उनको ख़त भेजने के बाद फ़ोन करके फरमाया कि मैंने आपको एक बहुत सेंसिटिव मैटर के ऊपर ख़त भेजा है, आप उसको देख लीजिए। अब एक और सवाल उठता है कि क्या ये एक नॉर्मल प्रैक्टिस में होता है कि हर साइफर, हर टेलीग्राम के बाद फ़ोन उठा के पूछा जाए कि जी आपको रिसीव हो गया है? तो उस पे फॉरेन सेक्रेटरी साहब ने कहा नहीं, ऐसा नहीं होता, यानी कि इसमें कुछ खासियत थी। ठीक है जी। इस बात के ऊपर फिर एम्बेसडर असद मजीद ने साइफर भेजा। ये इम्पोर्टेंट है कुछ बातें समझना। फिर आ जाएं 8 मार्च के ऊपर। 8 मार्च को क्या होता है? 8 मार्च को मेरे वाले जो उस वक्त फॉरेन मिनिस्टर थे उनकी गुफ्तगू होती है फ़ोन पे एम्बेसडर असद मजीद से, और वो उस मीटिंग में डिस्कस करते हैं उनके साथ डोनाल्ड लू के साथ मीटिंग हुई। उस मीटिंग में डोनाल्ड लू ने सर्टेन चीज़ें फरमाई और उन्होंने कहा कैटेगोरिकली कि जो ये गुफ्तगू डोनाल्ड लू के साथ मेरी हुई है वो बगैर स्टेट डिपार्टमेंट और वाइट हाउस की इजाज़त के नहीं हो सकती। ये भी बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है। आगे चलते हैं। हाँ, वेरी गुड पॉइंट। वो बहुत डिस्टर्ब साउंड कर रहे थे। एम्बेसडर साहब ने जब फॉरेन मिनिस्टर से बात की, ही साउंडेड वेरी डिस्टर्ब्ड, यानी कि कोई आम गुफ्तगू या आम मैसेज नहीं पास ऑन हो रहा था। अच्छा जी, फिर अब आ जाते हैं 27 मार्च में। 27 मार्च पे जब जलसे में एक कागज़ लहराया गया जिस पे बहुत गुफ्तगू होती है, मेरे वालिद का क्या उसमें रोल था? उन्होंने कहा मेरे सीने में बहुत राज हैं। साइफर का जिक्र नहीं किया, साइफर के कंटेंट्स का जिक्र नहीं किया, राज का जिक्र किया। आज मैं आपको बताती हूँ वो राज क्या थे। वो राज ये था कि MNAs की मीटिंग्स हो रही थी इन सब सिलसिलों में, नो कॉन्फिडेंस मोशन के सिलसिले में। क्यों मीटिंग्स हो रही थी, किन से मीटिंग्स हो रही थी, ये आप सब जानते हैं, कौम आज ये जानती है। लेकिन आपको फिर भी आज ये बताना ज़रूरी है कि जब वो राज की बात कर रहे थे तो वो उन MNAs की बात कर रहे थे जो डिफेक्टर्स थे, जो फिर इवेंचुअली छोड़ के चले गए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में साथ देने, और जो हुआ वो हुआ। अब कुछ और बहुत इंतहाई इम्पोर्टेंट पॉइंट्स। केस के 3 नुक्ते हैं। नंबर 1, इलीगल रिटेंशन,
number 2 illegal communication and number 3 misplacement. ان تینوں میں میرے والد کا کوئی ہاتھ نہیں ہے. تو پھر کیس کیا بنتا ہے, یہ بھی سوال اٹھتا ہے. اچھا جی, پھر آ جاتے ہیں, he did not retain the cipher, he read the cipher and he returned the cipher. کاپی انہوں نے اپنے پاس نہ رکھی. یہ بات منسٹری آف فارن افیئرز موفا نے ایکنالج کی ہے آفیشلی, آپ چیک کر سکتے ہیں. تو انلیگل ریٹینشن کی تو بات ہی نہیں پیدا ہوتی, سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اب آ جائیں جو کیس کا سیکشن 5 اور سیکشن 9 ہے. جب دونوں وائلیٹ ہی نہیں ہوئے تو واٹ آر وی ٹاکنگ اباؤٹ, واٹ از دا کیس ان فیکٹ. سو یہ کچھ بہت ضروری نقطے تھے جو آپ کے سامنے ہم نے رکھنے تھے. اب جہاں کے لیگل میٹرز ہیں وہاں پہ میں ریکویسٹ کروں گی بیرسٹر صاحب سے کہ وہ آپ سے مزید بات کریں. شکریہ. جی السلام علیکم. ابھی باقی باتیں تو ابھی سلمان صفدر صاحب کے ساتھ ہم کریں گے, پورے احوال بتائیں گے کیس اس وقت کہاں تک پہنچا ہے. آج کے بہت اہم معاملات ہیں, اس کے اوپر ہم ابھی مفصل گفتگو کریں گے. میں صرف یہاں یہ کہنا چاہوں گا کہ شاہ محمود قریشی صاحب کے وکیل کے طور پہ کہ اس وقت عدالت جو آپ کے پیچھے اڈیالہ جیل کے اندر چل رہی ہے, وہاں ایک جونیئر وکیل, ان کے اسٹیٹ کی طرف سے, کورٹ کی طرف سے اپوائنٹڈ وکیل ان کی طرف سے کراس ایگزامینیشن کر رہے ہیں. انہوں نے 9 وٹنسز کی کراس ایگزامینیشن ہفتے کے دن چند گھنٹوں میں کر دی ان وکیل صاحب نے, اور وہ شاید جمعے کی رات کو اپوائنٹ کیے گئے تھے. اس کے بعد آج جو ہے لگ یہ رہا ہے ایسے, اور ہم عدالت سے ابھی باہر اس لیے آئے ہیں تاکہ میڈیا سے بات کر سکیں کہ آج رات کو شاید سارے وٹنسز کی کراس ایگزامینیشن ان جونیئر اسٹیٹ کاؤنسل کے تھرو مکمل کر دی جائے. اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ اس کا نتیجہ یہ ہے کہ ہم اب کل یا کسی بھی وقت اس کیس کا ایک شاید پہلے سے سوچا سمجھا فیصلہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں. اس کی وجوہات کیا ہو سکتی ہیں؟ بظاہر ہمیں جو عوام سے بھی تاثر مل رہا ہے اور وکلا سے بھی, وہ تو یہی لگتا ہے کہ 8 فروری کے الیکشن سے پہلے ایک فیصلہ دیا جانا چاہتے ہیں جس کے تحت بانی چیئرمین اور وائس چیئرمین کو سزا دے دی جائے. وائس چیئرمین سندھ سے حلقہ تھرپارکر 214 سے امیدوار بھی ہیں, وہ اس الیکشن کے لیے نااہل ہو جائیں. تو یہ لگ رہا ہے معاملہ, یہ ایسا کیس جو کہ نارملی سالوں پہ چلتا ہے, اور یہ کیس جو ہے 2 دفعہ اس کا ری ٹرائل ہو چکا ہے بیکاز یہ معاملات ٹھیک نہیں چل رہے تھے. ہم نے آج بھی جج صاحب کے آگے یہی باتیں رکھی ہیں, یہی ان کو باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ آپ جس عجلت میں جس طرح آپ معاملہ چلا رہے ہیں, جسٹس ہرڈ از جسٹس برڈ, جسٹس رشڈ از جسٹس کرشڈ, جو آپ کر رہے ہیں یہ تو پھر اعلیٰ عدلیہ, امید ہے کہ اعلیٰ عدلیہ انصاف کرے گی, تو یہ آپ پہ بھی اسٹرکچرز آئیں گے اور یہ وقت کا ضیاع ہوگا, اسٹیٹ ریسورسز کا ضیاع ہوگا. اگر مقصد صرف یہ ہے کہ 8 تاریخ کو عوام یہ سمجھیں کہ دونوں الیکشن نہیں لڑ سکتے اور کنوکٹڈ ہیں تو ایک الگ بات ہے. لیکن جہاں تک اس کیس کی اپنے میرٹس کی بات ہے, جس طرح یہ ٹرائل چلا ہے, آپ کے میڈیا کے نمائندے جو اس وقت اندر موجود ہیں وہ آ کے باہر بتائیں گے باقی ڈیٹیلز آپ کو. تو جن بیسس پہ پہلے ری ٹرائل ہوا تھا ابھی بھی دوبارہ ہوگا. شاہ محمود قریشی صاحب نے عدالت کو واضح طور پہ یہ کہا ہے کہ ان کو کوئی کانفیڈنس نہیں ہے جو ان کے لیے جونیئر اسٹیٹ ڈیفنس لائر اپوائنٹ کیا گیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے میرے چوائس کے وکیل, میرے منتخب وکلا جو ہیں وہ عدالت میں موجود ہیں اور ان کو اجازت دینی چاہیے میری طرف سے اس کیس کی پیروی کرنے کی. جب پہلے پیروی ہوئی معاملات کی تو آپ نے دیکھا سکندر ذوالقرنین صاحب نے, میں نے, علی بخاری صاحب نے, سلمان صفدر صاحب نے, ہم نے ایک ایک گواہ کے اوپر مفصل کراس ایگزامینیشن کی تھی, اور دن میں 1 سے 2 سے زیادہ کراس ایگزامینیشن کرنا مشکل ہو جاتا ہے. یہاں تو ہفتے کے دن